अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान धनी बख्श बारिजो और आप देख रहे हैं सिंध अफेयर डिजिटल यूट्यूब चैनल। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और हमारे चैनल को सपोर्ट करें। आज हम बात करेंगे पहलगाम वाक़या इंडिया के जम्मू कश्मीर में हुआ है, जहां पे उसके बाद इंडिया ने नरेंद्र मोदी ने सिंध तास मुआहदा ख़त्म कर दिया। सिंध तास मुआहदा ये है 1960 में जवाहरलाल नेहरू और सदर अयूब ने कराची पाकिस्तान के यहाँ बैठकर इन्होंने सिंध तास मुआहदा किया था। उसके बाद जो सिंध तास मुआहदे थे, ये जो हमारे पास बरसगीर में 6 दरिया थे, रिवर थे, उनमें से सिंध तास मुआहदे में जो इंडिया को मिले हैं वो तकरीबन 3 दरिया, जिसमें रावी, सतलज, बयास, ये रिवर जो है इंडिया के पास आए थे। ये बैनुल-अक़वामी जो मुआहदा था वो इंडिया ने, नरेंद्र मोदी ने पहलगाम वाक़ये को बुनियाद बनाकर कल ये मुआहदा ख़त्म करने का फ़ैसला किया है, ये ऐलान किया है। उसके बाद दोनों ममालिकों में जो कशीदगी बढ़ गई है। अब जो ये पानी का जो सिस्टम है, पानी के जो मुआहदा था, इस पे जो नुकसानात जो हो रहे हैं या फ़ायदे जो हो रहे हैं, उस पे तो हमने गुफ्तगू कोशिश करेंगे। पानी का माहिर जो है नसीर मेमन, उससे गुफ्तगू करें। इससे पहले मैं आपको बताऊं, ये बरसगीर जब अंग्रेज़ सरकार होती थी तो 5 नदियां जो है वो पंजाब के हवाले होती थी, यानी कि पंजाब जो पाकिस्तान में है, इसके अलावा पंजाब जो इंडिया में है, वो जो 5 नदियां थी जिसमें रावी, सतलज, बयास, झेलम, चनाब, ये यानी कि पंजाब को मिली थी। उसके बाद ये जो सिंधु दरिया, इंडस रिवर, ये था सिंधु नदी, सिंध के हिस्से में आई थी। ये बरतानिया के दौर में ये जो फैसला हुआ था, बरतानिया के दौर में जो पानी था, 5 नदियां जो पंजाब की थी, एक इंडस रिवर वो सिंध की थी। उसके बाद जो मैं आपको बताऊं कि जो पाकिस्तान का एक पंजाब है वो, उसके अलावा भारतीय पंजाब, यानी कि हम जिसको कहें कि पाकिस्तान पंजाब लाहौर के साथ जो भारतीय पंजाब है, हिमाचल प्रदेश, उसके अलावा हरियाणा, ये जो 5 नदियां मैंने आपको बताई कि रावी, सतलज, बयास, झेलम, चनाब, ये इनके हिस्से में थी अंग्रेज सरकार के दौर में। उसके बाद जो ये दोनों ममालिक बन गए थे 1947 में, 48 के बाद जो पानी पे टकराव हुआ था। उसके बाद 1960 में जो कराची में ये मुआहदा हुआ था सदर अयूब और जवाहरलाल नेहरू के बीच में, सिंध तास मुआहदा। उसके बाद ये आज जो है 2025 है, इसमें नरेंद्र मोदी ने पहलगाम वाक़ये को बुनियाद बना के अपनी जहराना, अपनी इंतहा पसंदी वाली सोच जो है वो मड़ी है, उसमें जो है फैसला किया है कि हम सिंध तास मुआहदा ख़त्म कर रहे हैं। ये इंटरनेशनल मुआहदा था, जिसके बाद आज पाकिस्तान में भी जो वज़ीर आज़म है उसने नेशनल सिक्योरिटी का इजलास बुलाया है, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने। आज तो गुफ्तगू हो रही है दोनों तरफ, दोनों मुल्क में जो कशीदगी है लाइन ऑफ कंट्रोल में। इससे हवाले जो ये सिंध तास मुआहदा ख़त्म किया, इस हवाले से हम गुफ्तगू करने की कोशिश करेंगे। पानी माहिर है नसीर मेमन। नसीर मेमन साहब, ये आपने भारत का जो फैसला देखा है कि सिंध तास मुआहदा ख़त्म किया, सिंध तास मुआहदा जो है वो है क्या और इसके नुकसानात क्या होंगे? सिंध तास मुआहदा 1960 में पाकिस्तान और इंडिया के माबैन कराची में साइन हुआ था, और उसके तहत 3 जो हमारी मशरकी दरिया हैं वो हिंदुस्तान के हवाले हुए, जिसमें सतलज, बयास और रावी हैं, और 3 जो मगरबी दरिया हैं, चनाब, झेलम और इंडस, वो पाकिस्तान को दी गई थी। इंडस बेसिन ट्रीटी, जिसे सिंध तास मुआहदा कहा जाता है, उसकी शिकों में ये दर्ज है कि कोई भी मुल्क यकतरफा तौर पर उसे ना ख़त्म कर सकता है, ना मुअत्तल कर सकता है। तो उसके और तरीके हैं, अगर किसी वजह से इख्तिलाफ राय हो तो उसमें दोनों ममालिक बैठ के भी तस्फिया कर सकते हैं। आर्बिट्रेशन कोर्ट का भी एक ज़िक्र है, वो भी हो सकता है। इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ लॉ में भी ये मामला जा सकते हैं, पहले भी गए हैं। लेकिन इस तरह से कोई उसको एक मुल्क अपने तौर पर रोक दे, ख़त्म कर दे, ये उसके अंदर इसकी इजाज़त है नहीं। अब इंडिया ने ये ऐलान तो किया है, मुझे तो ये एक नफसियाती हरबा लग रहा है, क्योंकि जो 3 मगरबी दरिया पाकिस्तान में हैं, उनमें इंडस पे कोई इंडियन साइड पे बड़ा स्ट्रक्चर, डैम वगैरह मौजूद है नहीं, ना वहाँ पे कोई बहुत बड़ा वहाँ पे इंडस का बहाव है जिसको रोक के वो पानी की आमद रोक सकें। कुछ हिस्सा वहाँ से पानी का आता है, ज़्यादातर पाकिस्तान के अंदर जो चित्राल का इलाका है, गिलगित
بلتستان کا علاقہ ہے، وہاں سے میلٹنگ سے پانی آتا ہے، بہت سی چھوٹے چھوٹے دریا اس سے آ کے ملتے ہیں، ہندا دریا، گلگت دریا، پھر نیچے کابل آ کے ملتا ہے، تو کافی بڑے جو بہاؤ انڈس کے ہیں وہ پاکستان کے حدود کے اندر ہیں، اس پہ کوئی غیر معمولی ڈیولپمنٹ مجھے نظر نہیں آتی۔ چناب اور جہلم پہ بھی فوری طور پر تو کوئی بڑے سے ریزروائر موجود نہیں ہے، رن آف دا ریور ریزروائرز ہیں، لیکن اس میں تو پانی آئے گا اور بجلی بنا کے نیچے آ جاتا ہے، اس میں کوئی بہت بڑی اسٹوریج موجود نہیں ہے۔ نصیر میمن صاحب، نریندر مودی کے جارحانہ فیصلہ کہ سندھ طاس معاہدہ ختم کرنے کے بعد کیا اس خطے میں پانی کا بحران پیدا ہو سکتا ہے؟ تو فی الفور تو کوئی بڑا بحران اس سے مجھے پانی کے حوالے سے نہیں ہوتا ہوا نظر آتا، لیکن لانگ ٹرم میں یہ ایک ایشو ضرور بنے گا۔ اب آئندہ دیکھتے ہیں، انڈس کمیشن بھی بنا ہوا ہے، شاید اب اس کی یہ میٹنگز وغیرہ انڈیا نہیں کرے گا، جو ڈیٹا شیئرنگ ہوتی ہے شاید وہ کچھ عرصہ رک جائے جب تک کوئی اس معاملے کا حل نکلے۔ لیکن مجھے فوری طور پر یہ جو مودی کی جنونی ذہنیت ہے، یہ اس کی عکاسی مجھے لگ رہی ہے کہ فوراً اس نے ایک دماغہ خیز اعلان کر دینا ہے، اپنے لوگوں کو یہ تاثر دینا ہے کہ جو وہاں پہ سیاح مارے گئے ہیں ان کے رد عمل میں انڈیا نے کوئی بہت بڑا زبردست قدم اٹھا لیا ہے۔ نصیر میمن صاحب، بھارت اگر پانی فوری طور پر بند کرنے کی کوشش کرے تو اس دوران پاکستان کو کیا کرنا چاہیے؟ ویسے بھی تو سندھ کے اندر بھی تو پانی کو لے کر احتجاج بھی ہو رہے ہیں، سندھ کے لوگ احتجاج کر رہے ہیں، اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ امید ہے کہ سرحدوں پہ کوئی کشیدگی نہ ہو جس کا اندیشہ ہے۔ باقی پانی کے حوالے سے وہ انڈس بیسن ٹریٹی کو سسپینڈ کر بھی دیں تو امیڈیٹلی فوری طور پر کوئی بہت بڑی کوئی تبدیلی یا کوئی بہت بڑے اس کے اثرات ہوتے ہوئے مجھے نظر نہیں آتے۔ لانگ ٹرم میں البتہ یہ معاملات جب آگے بڑھیں گے تو ان پہ نظرداری کرنی ہوگی، ان کو دیکھنا پڑے گا۔ فی الحال تو پاکستان کو اپنے جو اندرونی مسائل ہیں پانی کے، اس پہ توجہ مرکوز کرنے کی ضرورت ہے، بالخصوص سندھ میں جو شدید بے چینی ہے نئے کینالز کے ایشو کے اوپر، اس پہ پاکستان کی حکومت کو چاہیے کہ اس کا حل نکالیں، یہ نئے کینالز کو روکیں تاکہ جو اندرونی ملک کے اندر جو صوبوں کے مابین چپکلش ہے، جو کھچاؤ ہے، وہ ختم ہو سکے، وہ اس وقت زیادہ اہم ہے۔ شکریہ، زیادہ اہم۔ بڑی مہربانی نصیر میمن صاحب، آپ نے اپنا قیمتی ٹائم دیا۔ ناظرین، نصیر میمن پانی ماہر تھے، ان کا کہنا تھا کہ یہ تو ایک نفسیاتی حربہ استعمال لگ رہا ہے جو نریندر مودی نے کیا ہے، یہ انٹرنیشنل لا ہوتا ہے، اس پہ پانی کا یہ کیس لے جا سکتے ہیں، کیونکہ یہ ایک طرف فیصلہ ہو نہیں سکتا، دونوں ممالک کے سربراہ بیٹھ کر یہ کوئی فیصلہ کر سکتے ہیں۔ نریندر مودی کو یہ اختیار نہیں ہے کہ وہ ایک طرف یہ فیصلہ کرے۔ سندھ طاس معاہدہ نریندر مودی نے ختم کرنے کا فیصلہ کیا، اس کے بعد سندھ میں بھی جو احتجاج ہو رہے ہیں پانی کو لے کر، اس کے حوالے سے آج وزیر اعظم شہباز شریف اور سندھ کے وزیر اعلیٰ سید مراد علی شاہ میں ایک بیٹھک ہوئی ہے، شام کو کوئی فیصلہ ہونے والا ہے، جبکہ بلاول بھٹو زرداری اور شہباز شریف بھی اس بات پہ بیٹھ کر کوئی فیصلہ، کوئی لائے عمل دیں گے۔ آج جو ہم نے یہ گفتگو کی تھی، سندھ طاس معاہدہ جو ختم کر دیا گیا، جس کے بعد جو بے چینی ہو رہی تھی ملک کے اندر، تو اس پہ جو نیشنل سیکورٹی کونسل کا اجلاس بھی ہوا ہے، وزیر اعظم شہباز شریف نے اس کی سربراہی بھی کی ہے۔ دیکھتے ہیں کہ لائے عمل کیا ہوتا ہے۔ اپنے میزبان دھنی بخش باری جی کو دیجیے اجازت۔ بڑی مہربانی۔